सबसे बड़ी खबर इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर सबसे अहम तरीन संगे मरमर की इमारत है। वो सिर्फ इमारत ही है, जुडिशरी तो आप कह नहीं सकते। बदकिस्मती ये है कि एक पूरे सिस्टमैटिक तरीके से, एक पूरी सोची समझी सोच के तहत, साजिश के तहत, एक प्लानिंग के तहत पाकिस्तान की जो अदालतें हैं उन्हें जिंदा दफन कर दिया है। काजी फायद ईसा ने, उस एक बदमाश सांड ने, एक हाथी ने, बदमाश हाथी ने जो सूंड मारता हुआ हर तरफ फिर रहा था, उसने पाकिस्तान के जुडिशरी को दफन करवा दिया है। पाकिस्तान के अदालती निजाम को खोखला कर दिया है। आज पाकिस्तान की अदालतों के लिए, सुप्रीम कोर्ट के लिए, जुडिशरी के लिए आप हाथ खड़े करके इन्ना लिल्लाही पढ़ सकते हैं। इसके अलावा और कुछ बाकी नहीं बचा है। आज जजेस आपस में एक दूसरे के गले काटने पर तुल गए। सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस वक्त खौफनाक लड़ाई शुरू हो चुकी है और यह लड़ाई इख्तियारात की है। ये उस कुर्सी की है, कुर्सी के इख्तियारात। सुप्रीम कोर्ट के जजेस एक दूसरे के सामने आमने सामने आकर खड़े हो गए और एक दूसरे को गिरेबान से पकड़ चुके हैं। लेकिन ये पूरे मुल्क के लिए नुकसानदेह। चले जो भी लड़ाई जीतेगा, यह लड़ाई जिस तरह से भी आगे जाएगी, लेकिन एक अदालती इंसाफ या जुडिशरी, एक फंक्शनल जुडिशरी बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। आज जो मोहतरम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और अकील अब्बासी साहब ने जो फैसला महफूज किया था तौहीनी अदालत के हवाले से, जहां पर जो एडिशनल रजिस्ट्रार थे नजर अब्बास साहब, उनके ऊपर एक तौहीनी अदालत की कार्रवाई की गई थी। और जाहिर है कहा यह गया था, यह बुनियादी नुकता यह था कि किस तरीके से एक जुडिशियल ऑर्डर जो मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में बेंच ने जारी किया था, उसे दूसरे बेंच के सामने लगा दिया गया और मंसूर अली शाह साहब यानी बिल्कुल उठाकर ही एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के जरिए एक अदालती फैसले के ऊपर कुल्हाड़ी चला दी गई थी। आज उसके ऊपर जो फैसला जारी किया है और उस फैसले में मंसूर अली शाह साहब ने कैटेगोरिकली एक चार्जशीट फ्रेम कर दी है पाकिस्तान के चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस यही आफरीदी साहब के ऊपर, अमीनुद्दीन खान के ऊपर, जमाल खान मंदोखेल के ऊपर और मोहम्मद अली मजहर के ऊपर। यानी दो अहम तरीन कमेटीज हैं। एक वो कमेटी जो सुप्रीम कोर्ट का रेगुलर बेंच बनाती है और एक वो कमेटी जो सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच बनाती है। यानी ये 26वीं आईनी तरमीम के जरिए एक ट्रिकी वे से सुप्रीम कोर्ट को बिल्कुल बर्बाद करके, ऐसे ही जैसे एक घर के अंदर आपने दो खानदानों को अलग अलग कर दिया। एक खानदान उस तरफ मुड़ के खड़ा है, एक खानदान उस तरफ मुड़ के खड़ा है। एक रेगुलर बेंच अलग है, आईनी बेंच अलग है, आईनी बेंच का सरबराह अलग है, रेगुलर बेंच का सरबराह अलग है। और ये जो दोनों आईनी बेंच के और रेगुलर बेंच के जो सरबराहान हैं या फिर जो टॉप के ऊपर बैठी हुई अदालती शख्सियात हैं, ये मेरिट का कत्लेआम करके, मेरिट के धज्जियां उड़ाकर यहां पर आई हुई। पाकिस्तान का मौजूदा चीफ जस्टिस यही आफरीदी साहब ये मेरिट पर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस नहीं बने, बल्कि ये बदबूदार आईनी तरमीम की सूरत में, एक काली 26वीं आईनी तरमीम की सूरत में वहां पर आकर बैठे हैं और उन्होंने शदीद तरीन नुकसान पहुंचाया है। आज मंसूर अली शाह साहब ने कटहरे के अंदर लाकर खड़ा कर दिया है जस्टिस यही आफरीदी, अमीनुद्दीन खान, मोहम्मद अली मजहर और जमाल खान मंदोखेल। जनाब ये वो चार बंदे हैं जिन्होंने एक जुडिशियल, एक अदालती फैसले के ऊपर कुल्हाड़ी चलाई है, जिन्होंने हमें एक्सप्लॉइट किया है, जिन्होंने जुडिशरी के ऊपर कत्लेआम कर दिया है, जिन्होंने ये जुल्म की ज्यादती की है। उन्होंने बाकायदे से जो तौहीनी अदालत की कार्रवाई करनी थी या सजा देनी थी एडिशनल रजिस्ट्रार को, वो मंसूर अली शाह साहब ने वापस ले लिया। लेकिन चार जजेस अहम थे, कटहरे में खड़े कर दिए। उन्होंने कहा जनाब मैं इनके खिलाफ तौहीनी अदालत की कार्रवाई सिर्फ इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि ये अदालती एक हार्मनी है, ये उसके अगेंस्ट है, ये उसके खिलाफ है, लिहाजा ये फुल कोर्ट बुलाएं, यानी पूरा सुप्रीम कोर्ट बैठे और इस सारे मामले को सुने। लेकिन पूरा सुप्रीम कोर्ट जाहिर है नहीं बैठेगा। वो इसलिए नहीं बैठेगा कि पूरा सुप्रीम कोर्ट बैठेगा और 26वीं आईनी तरमीम सामने आएगी तो क्या आप सोचेंगे या आप सोच सकते हैं कि जिस बंदे को चीफ जस्टिस आउट ऑफ नोवेयर बना दिया गया, जिस बंदे को, जिसके बारे में बिशारत राजा साहब कहते हैं जो दस्तखती खत है, दस्तखती जज है, यानी जो खुद अपना फैसला नहीं तहरीर करता, फैसला नहीं लिखता, वो दूसरों के फैसलों को नजीर बनाकर आगे चलता है या दूसरों के फैसले सामने रख देता है या उनके साथ इत्तेफाक कर देता है। और उन्हें जब ओहदे दिए गए हैं तो क्या वो अपने ओहदों के साथ कंप्रोमाइज करेंगे? क्या वो अपने इस टॉप लेवल पर, जहां पर नीचे से लेकर उन्हें ऊपर फेंक दिया गया है, क्या यहां पर जाकर ये कंप्रोमाइज करेंगे? दैट्स वेरी सैड सिचुएशन जो कि अदालत के अंदर बन रही है। बल्कि जो एक तरफ तो नजर अब्बास के खिलाफ जो फैसला है उसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और 4 जजेस के खिलाफ जो कार्रवाई हुई है, लेकिन दूसरी तरफ जो 6 रुकनी आईनी बेंच बना था, अब ये जो 6 रुकनी आईनी बेंच बना था, ये एडिशनल रजिस्ट्रार नजर अब्बास के कहने पर बना था कि जो तौहीनी अदालत की कार्रवाई मंसूर अली शाह के खिलाफ कर रहा है, इसके ऊपर समाअत की जाए, इस सारे मामले को देखा जाए। वो जो बेंच है उसके अंदर जो 2 जजेस बैठे हुए हैं, उन्हें खुद मंसूर अली शाह साहब ने, यानी चीफ जस्टिस, ये चीफ जस्टिस तो नहीं है, होना चाहिए था उन्हें, लेकिन बहरहाल जो मंसूर अली शाह साहब जो इस बेंच के सरबराह थे, उन्होंने चार्जशीट किया हुआ है कि जनाब ये 2 जजेस भी तौहीनी अदालत के मुर्तकिब हैं। तो एक बड़ी कंफ्यूजिंग, इंतहाई ट्रिकी, इंतहाई डैमेजिंग और खौफनाक सूरत-ए-हाल है। लेकिन इस बेंच के अंदर शामिल है मोहतरम जनाब ये अतर मिनल्ला साहब। अतर मिनल्ला साहब ने कुछ रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि जनाब मैं इस बेंच के अंदर मामला को आगे नहीं लेकर जाऊंगा, चूंकि
اب ہمارے سامنے تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، کیونکہ چونکہ نظر عباس کی درخواست تھی ایڈیشنل رجسٹرار کی، اور وہ چونکہ منصور علی شاہ صاحب نے انہوں نے وہ توہین عدالت واپس لے لی ہے، تو اس دوران ان کے کچھ ریمارکس کوٹ ہوئے ہیں۔ اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ عدلیہ کے اس ادارے کی بدقسمتی ہے، عدلیہ کے اس ادارے کی بدقسمتی۔ 6 ججز کے خط پر اگر سپریم کورٹ جج ڈٹ جاتی جو آج یہ حالات نہ ہو۔ 6 ججز کے خط پر، 6 ججز وہی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز، وہ 6 ججز جنہوں نے بنیادی طور پر خط لکھا تھا کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں، یا یہ وہ ججز ہیں معزز کہ پاکستان کی جو جوڈیشری ہے، جو عدالتیں ہیں، پاکستان کے خفیہ ادارے ہیں، وہ ان کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں، پریشر ڈالتے ہیں، اور انہوں نے خط کے اندر یہ چیز لکھا کہ برائے مہربانی ہمیں بچایا جائے، ہمارے اوپر شدید ترین دباؤ ہے۔ کسی نے کہا میرے والد کے خلاف آ رہے ہیں، کسی نے کہا میرے بیٹے کے خلاف، کسی نے کہا میرے بہنوں کے خلاف، کسی نے کہا میرے گھر کے باہر فائرنگ ہوتی ہے، کسی نے کہا میرے بیڈ روم کے اندر انہوں نے کیمرے لگائے ہوئے، بیڈ روم کے اندر۔ تو باقاعدہ انہوں نے پاکستان کے خفیہ اداروں کے اوپر بہت سنجیدہ نوعیت کے سوالات اٹھائے تھے، لیکن ظاہر ہے قاضی فائد عیسیٰ نے آنیاں جانیاں، وہ بندر کی طرح انہوں نے آنیاں جانیاں اپنی دکھائی ہیں اور اس سارے معاملے کو آگے نہیں بڑھایا، اور آج کسی بھی وقت یہ ڈیولپمنٹس مزید آگے بڑھیں گے اور آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ایک سپریم کورٹ نہیں ہے بلکہ 2 سپریم کورٹ، یعنی عدالتی انصاف ملنا اب لگ بھگ آپ کو ناممکن ہو چکا ہے۔ اور بدقسمتی سے پاکستان کا جوڈیشل جو نظام ہے وہ ڈس فنکشنل ہو گیا، اور یہ صرف ایک عمران خان کی وجہ سے نظام نے پاگلوں کی طرح بہیو کر کے یہ سب کچھ کیا ہے۔ ناظرین، اب دوسری خبر ہے وہ یہ دی گارڈین کی خبر ہے۔ یہ بین الاقوامی جریدہ ہے، بین الاقوامی ادارہ ہے، موسٹ ریپیوٹڈ یہ اخبار ہے، ادارہ ہے۔ انہوں نے جو سٹوری لکھی ہے یہ سٹوری انتہائی خوفناک ہے، یہ سٹوری ڈیمیجنگ ہے، اور ظاہر ہے اس کی ایک کاسٹ ہے جو کہ پاکستان کو آنے والے ٹائم میں بھی پے کرنی پڑے گی، اور اب بھی پاکستان کو پے کرنی پڑے گی۔ اب جو گارڈین کی سٹوری ہے میں ایگزیکٹ پڑھ کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ گارڈین کی رپورٹ کے مطابق محسن نقوی کی چین مخالف گروپ سے ملاقات پر چین غصے میں، یعنی چائنا غصے میں۔ محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں میں تو گیا ہی نہیں تھا نا، دنیا نے تو دیکھا ہے، پاکستانی دفتر خارجہ یہ کہہ چکا ہے کہ غلطی سے گئی، چین غصے میں ہے گارڈین کے مطابق۔ معروف عالمی جریدے گارڈین کی سی پیک اور پاک چائنا تعلقات پر تشویشناک رپورٹ کے مطابق محسن نقوی نے ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے امریکہ کے اپنے حالیہ دورے کے دوران ایک امریکی لابی گروپ سے ملاقات کی جو اپنی چین مخالف پوزیشن کے لیے جانا جاتا ہے۔ دفاعی وزیر خارجہ محمد آصف کے مطابق پاکستان کے پریشان حال صوبے بلوچستان میں تعمیر کیا گیا ایک نیا ہوائی اڈہ، جو اب ملک کا سب سے بڑا ہوائی اڈہ ہے، پاکستان اور چین کے درمیان تعلقات کی علامت ہے، گوادر کے اندر جو ایئرپورٹ ہے۔ تاہم اس واقعے کی ظاہری تصویر ایک مختلف کہانی بیان کرتی ہے۔ جب 20 جنوری کو یہ واقعہ پیش آیا تو گوادر کے ارد گرد کے شہر کو سخت سیکیورٹی لاک ڈاؤن میں ڈال دیا گیا، اور جبکہ کئی اعلیٰ پاکستانی حکومتی اور فوجی شخصیات موجود تھی، اس کی چینی حکومتی ہم منصبوں کی غیر موجودگی واضح تھی، یعنی وہاں پر چینی حکام موجود نہیں تھے۔ حالانکہ ہوائی اڈے کی تعمیر کا $230 ملین کا بل چین نے اٹھایا۔ بہرحال بہت ساری چیزوں کے اوپر عائد ہوتی ہے، لیکن ہماری ترجیحات سپریم کورٹ، ہماری ترجیحات محسن نقوی کو امریکہ بھیجنا ہے، وہاں پر اینٹائی چائنا گروپ کے ایک تنظیم یا وہاں پر جا کر ان کا کھڑے ہو جانا، بہت سارے سوالات اٹھاتا ہے۔ اور جو گارڈین لکھ رہا ہے کہ چائنیز تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، دس از ڈیمیجنگ۔ $62 ارب کی سرمایہ کاری، $62 ارب۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔